अस्सलाम वालेकुम माय डियर यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो जी एक नए व्लॉग के साथ जवेरिया दानियाल आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज का व्लॉग किस अबाउट है ये तो आप लोग थंबनेल और टाइटल देखकर समझ गए होंगे। तो जी जैसा कि आप लोगों को पता है कि कल रमज़ानुल मुबारक का पहला जुमातुल मुबारक है। और मेरा आज का व्लॉग भी जुम्मतुल मुबारक के हवाले से है। आप लोगों में से बहुत से लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि रमज़ान की इबादत भी हमसे शेयर कीजिएगा जो डेली बेसिस पर आप करती हैं। तो बहनों और भाइयों में डेली बेसिस पे तो व्लॉग अपलोड नहीं कर सकती, लेकिन मैं आपको जुम्मतुल मुबारक की स्पेशल इबादत जो मैं करती हूँ वो मैं आप लोगों से शेयर कर देती हूँ इसी व्लॉग में। क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि मैं रमज़ानुल मुबारक में बहुत कम व्लॉग्स अपलोड कर सकूँगी, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा टाइम रमज़ानुल मुबारक को देना चाहती हूँ, इबादत को देना चाहती हूँ। ये डेली व्लॉगिंग्स तो चलती ही रहती हैं, बातें भी चलती रहती हैं, हर काम दुनिया का चलता रहता है। अगला रमज़ान पता नहीं नसीब होगा या नहीं, इसलिए मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मैं रमज़ानुल मुबारक को दूँ। इस वजह से मैंने ये फ़ैसला किया था कि मैं व्लॉग्स बहुत कम अपलोड करूँगी। मे बी महीने में मैं इस पूरे महीने में मैं 4 व्लॉग्स अपलोड करूँगी, वो भी जुम्मतुल मुबारक के हवाले से होंगे। ठीक है, हर जुम्मा एक मेरा आएगा व्लॉग। उसमें मैं जुम्मे की इबादत आपको बताऊँगी। चारों जुम्मा की इबादत डिफरेंट हैं, तो आप लोगों ने चारों व्लॉग्स मिस नहीं करने। व्लॉग को कंटिन्यू करने से पहले जिन जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल फॉर मोर व्लॉग्स एंड बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले व्लॉग्स का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और कोई भी व्लॉग आप लोगों से मिस ना हो। तो जिस व्लॉग में मैं आप लोगों से इस जुम्मतुल मुबारक की फजर से लेकर रात सोने तक की इबादत शेयर करूंगी, जो जो मैं करने वाली हूँ सब कुछ मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। आप लोगों ने भी ठीक उसी तरह से करना है। एक एक चीज़ जो जो मैं आप लोगों को बताऊंगी बहुत ही मुजरब है, बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, इफ़ेक्टिव है। आप लोगों ने पूरे यकीन के साथ पढ़ाई करनी है, इबादत करनी है। इसको किसी वजीफ़े की तरह नहीं करना, किसी अमल की तरह नहीं करना, सिर्फ़ अल्लाह पाक की इबादत की नीयत से करना है। और अगर आप जब अल्लाह पाक की इबादत की नीयत से करेंगे तो आपके सारे मकसद, सारी हाजतें, सारी मुरादें वैसे ही पूरी होती जाएंगी। इवन बिना मांगे भी आप अगर दिल में भी रखेंगे तो अल्लाह पाक आपकी दुआ कबूल फरमाएंगे। हर दुआ आपकी कबूल होगी। ये नहीं मैं कहूँगी कि आपकी ये वाली मुराद पूरी हो जाएगी, वो वाली पूरी हो जाएगी। हर दुआ कबूल होगी आपकी इस महीने के अंदर इंशाल्लाह। चलिए पहले मैं आप लोगों से इबादत शेयर कर देती हूँ, उसके बाद मैं आपको दुआ का तरीका बताऊँगी। जो आपने जुम्मतुल मुबारक को दुआएं किस तरीके से करनी है हर नमाज के साथ, वो तरीका भी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो जी सबसे पहला काम जो आप लोगों ने करना है वो जुम्मे की रात को करना है। जुम्मे की रात काउंट होती है जुमेरात की रात 12 बजे के बाद। ठीक है, जब 12 बज जाते हैं उसके बाद से लेके फजर टाइम तक जुम्मे की रात काउंट होती है। उसमें आप लोगों ने पढ़नी है सलातो तस्बीह। सलातो तस्बीह नमाज के बारे में तो आप लोगों ने सुना होगा कि इसकी कितनी ज़्यादा फ़जीलत है। इसकी फ़जीलत से कोई इनकार नहीं कर सकता। अगर मैं इसकी फ़जीलतें बयान करना शुरू करूँगी तो व्लॉग मेरा 2 घंटों का बन जाएगा। इसकी फ़जीलत जानने के लिए सिर्फ़ इतना जानना हमारा काफ़ी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज़ अपने चचा हज़रत अब्बास को तालीम फ़रमाई थी और उनसे फ़रमाया था कि ये नमाज़ रोज़ाना पढ़ो, यानी सलातो तस्बीह नमाज़ रोज़ाना पढ़ो। अगर रोज़ाना ना पढ़ सको तो जुम्मे को पढ़ लो, जुम्मे को ना पढ़ सको तो महीने में 1 मरतबा पढ़ो, महीने में 1 बार भी ना पढ़ सको तो साल में 1 दफ़ा पढ़ो। और अगर साल में भी ना पढ़ सको, इतना भी ना हो सके, तो ज़िंदगी में 1 मरतबा ये नमाज़ ज़रूर पढ़ो। ये हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से फ़रमाया था। यहाँ से आप लोग इस नमाज की फ़जीलत का अंदाज़ा लगा लीजिए। और आप लोगों ने लाज़मी पढ़नी है ये जुम्मे की रात को तहज्जुद के टाइम। ठीक है, 12 बजे के बाद आप किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं। मैं 1 या डेढ़ बजे इस तरह पढ़ लेती हूँ क्योंकि मैंने बाकी इबादत भी करनी होती हैं। इसके अलावा हम लेडीज़ का सहरी का मसला भी होता है कि हमने सहरी भी बनानी होती है। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके पढ़ लीजिए ताकि आपकी सहरी भी डिस्टर्ब ना हो और आपकी इबादत भी डिस्टर्ब ना हो, आपकी ज़हन में सहरी की टेंशन ना चल रही हो, इसलिए टाइम से पढ़ लीजिएगा। जिन जिन को सलातो तस्बीह नमाज़ पढ़ना नहीं आती, मैं ये तरीका ऊपर स्क्रीन पर आप लोगों को दिखा रही हूँ, ये आप लोग देख लीजिए। अगर आपको यहाँ से भी समझ नहीं आती तो यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हैं इसके अबाउट। सलातो तस्बीह नमाज़ के तरीके काफ़ी जगह पे हैं, आप लोग वहाँ से देखकर पढ़ सकते हैं। दूसरा काम आप लोगों ने फ़जर नमाज के बाद करना है। फ़जर नमाज पढ़ने के बाद आप लोगों ने, जैसा कि मैंने आपको बताया है, सूरह यासीन भी पढ़नी है, वो तो लाज़मी है, वो आपने जारी रखना है साथ। उसके अलावा आप लोगों ने सूरह हशर की आखिरी 6 आयात की तिलावत करनी है 3 मरतबा। ठीक है, तिलावत यानी कि पढ़ना है जिस तरह आप लोग पढ़ते हैं। आखिरी 6 आयात सूरह हशर की 3 मरतबा आप लोगों ने पढ़नी है।
اس ولاگ میں آپ کو جو عبادات بتا رہی ہوں وہ آپ نے صرف جمعۃ المبارک کو کرنا ہے، رمضان المبارک کے پہلے جمعۃ المبارک کو یہ عبادات کرنی ہے، ڈیلی بیسس پر نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے ظہر نماز کے بعد ظہر کی نماز آپ لوگوں نے پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے یہ جو تسبیحات آپ کے اسکرین پر آ رہی ہیں یہ پوری آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے ظہر نماز کے بعد۔ ہر نماز میں آپ لوگوں نے دعا ایک ہی طریقے سے مانگنی ہے، وہ کیا طریقہ ہے وہ بھی میں آپ سے شیئر کرتی ہوں آگے چل کر۔ پہلے آپ لوگ عبادات سن لیجئے کہ آپ نے ہر نماز کے ساتھ کیا کیا پڑھنا ہے۔ اور جی عصر کی نماز کے بعد آپ لوگوں نے جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے یہ جو دعا آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے یہ پڑھنی ہے 7 مرتبہ، ٹھیک ہے؟ 7 مرتبہ آپ لوگوں نے یہ پڑھنی ہے، بہت ہی مجرب دعا ہے، یہ بہت زبردست ہے۔ اور ویسے بھی آپ لوگ عام دنوں میں بھی جب آپ لوگوں نے کوئی دعا مانگنی ہوتی ہے تو اس سے پہلے 7 مرتبہ یا 9 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیا کیجئے، بہت زبردست بہت مجرب دعا ہے یہ۔ اور کیونکہ اس میں اعظم بھی آتا ہے، اور اس میں اعظم کے تھرو جو اللہ پاک سے مانگا جاتا ہے اللہ پاک وہ لازمی آپ کو عطا کرتے ہیں۔ مغرب کی نماز کے بعد آپ لوگوں نے جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے یا ارحم الراحمین اور یا ربی یہ دونوں آپ لوگوں نے 11 مرتبہ پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے پڑھنا ہے، دعا سے پہلے جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں نماز میں پڑھنے کے لیے وہ آپ لوگوں نے دعا سے پہلے پڑھنی ہے، جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے نماز تراویح یعنی عشاء کی نماز کے بعد آپ لوگوں نے جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے پڑھنا ہے، یہ جو آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے یہ آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ تو جی یہ ساری پڑھائیاں آپ لوگوں نے کرنی ہیں نمازوں کے بعد، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے جب آپ لوگ بستر پر جاتے ہیں تو رات کو سونے سے پہلے آپ نے یہ جو آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے یہ آپ لوگوں نے 11 مرتبہ پڑھ کے سونا ہے، اور پڑھتے ہوئے یہ امیجن کرنا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت آپ لوگوں پہ برس رہی ہے، اللہ پاک کی رحمت کا سایہ آپ کے سروں پر ہے، آپ کو اتنا سکون فیل ہوگا، اور اللہ کی رحمت واقعی آپ لوگوں پہ برس رہی ہوگی کیونکہ سارا دن آپ اللہ پاک کی عبادت میں گزاریں گے انشاءاللہ۔ اور تھوڑی سی محنت ہے لیکن اس کا پھل بھی آپ لوگوں کو بہت اچھا ملے گا انشاءاللہ، اور بہت جلد ملے گا انشاءاللہ۔ چلیے اب دعا کا طریقہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں کہ دعا آپ نے کس طریقے سے مانگنی ہے، ساری نمازوں کے ساتھ ایک ہی طریقے سے مانگنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو جی ہر نماز میں دعا کرنے سے پہلے آپ لوگوں نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے اللہ پاک کے نام سے یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ یہ بول کر آپ نے اپنی دعا سٹارٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ پاک کو پکارتے ہوئے اپنی دعا سٹارٹ کرنی ہے، اور جتنے نام آپ لوگ کو اللہ پاک کے یاد ہیں ان ناموں سے پکار کر اللہ پاک سے مانگیے، اور پھر آپ لوگ دیکھیے کہ آپ کو خود چینجز نظر آئیں گی اپنی دعاؤں کی قبولیت میں، جو دعائیں آپ کی ابھی تک پینڈنگ ہیں وہ بھی آپ کی انشاءاللہ قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ پاک سے جمعۃ المبارک میں اپنی دعا قبول کروائیے، رو کر گڑ گڑا کر اپنی محتاجی ظاہر کر کے اس کی تمام صفات بیان کر کے دوسروں کے لیے پہلے دعا مانگیے۔ یہ میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ جب بھی دعا مانگیں پہلے دوسرے کے لیے مانگیں، کیونکہ جو دعا آپ دوسرے کے لیے کرتے ہیں سب سے پہلے وہ آپ کے حق میں قبول ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو آپ کو چاہیے وہ پہلے دوسروں کے لیے مانگیے، اور تو پھر دیکھیے آپ کو اپنے لیے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، اللہ پاک آپ کو پہلے نوازیں گے۔ تو جی یہ ساری تھی میری رمضان المبارک کے پہلے جمعے کی عبادات جو میں کرنے والی ہوں، میں نے سب کچھ آپ لوگوں سے شیئر کر دیا ہے۔ مل کر برکتیں سمیٹیں گے رمضان کی، مل کر رحمتیں سمیٹیں گے انشاءاللہ، اور مل کر اللہ پاک سے اپنی باتیں منوائیں گے۔ یہ تمام عبادات رمضان المبارک کے پہلے جمعے کی ہیں، ٹھیک ہے؟ دوسرے کی الگ ہے، تیسرے کی الگ ہے، چوتھے کی الگ ہے، ٹھیک ہے؟ میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی رہوں گی، ہر جمعے رات کو میں آپ کو جمعے کے اباؤٹ بتاتی رہوں گی جو میں کروں گی، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ بھی میرے ساتھ مل کے کیجئے گا، اور انشاءاللہ اللہ پاک ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیں، آپ کی دعائیں قبول ہوں، میری دعائیں قبول ہوں، آمین الہی آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، پسند آیا ہو تو لائک کمنٹ لازمی کیا کیجئے، سبسکرائب مائی چینل فار مور ولاگز۔ میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا سکوں، پھر بھی اگر آپ کو کوئی کویسچن رہتا ہے تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں لکھ دیجئے گا، میں آپ کو اس کا آنسر کر دوں گی انشاءاللہ۔ اور تب تک کے لیے جویریہ دانیال کو دیجئے اجازت، اللہ حافظ اینڈ بیسٹ آف لک۔